नवाज शरीफ की बातें सुन के उनके सामने बैठे सहाफ़ी भी रो पड़े। नवाज शरीफ को किससे इंसाफ चाहिए? उन्होंने आधा सच क्यों बोला? आखिर वो चाहते क्या हैं? ये जुल्म उनके साथ किसने किया? 3 सहाफ़ियों को ही सिर्फ बुला के उन्होंने इंटरव्यू या प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की? ये सारा प्लान क्या था? इसके अंदर की कहानी आज आपको सुनाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा। अबरार कुरैशी आज 10 अक्टूबर 2022 को आपसे मुखातब हूँ। आपने 2 दिन कबल साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की अपनी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा के हमरा बैठे हुए कुछ बातें सुनी होगी जो उन्होंने दिल की बातें की और सहाफ़ियों के सामने इंटरव्यू कहूँ, मीडिया टॉक कहूँ, प्रेस कॉन्फ्रेंस कहूँ, क्या नाम दूँ, लेकिन उन्होंने अपने हिस्से की जो बातें थी, जब तवील अरसे के बाद उनकी अहलिया दुनिया से चली गई, उनकी वालदा दुनिया से चली गई और जब उन्होंने अपने बच्चों को एक साथ देखा तो कहा गया कि उन्होंने बेशुमार जो दुखड़े थे, जो उनके ऊपर सोबतें मुसीबतें आई, उनको बयान किया। सबसे पहले बात जो सबसे तनकीद का बाइस बनी वो ये थी कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने सिर्फ 3 सहाफ़ियों को ही क्यों बुलाया, और जो बातें उन्होंने की इसके ऊपर बाद में आते हैं। ये सियासतदान आधा भी नहीं, आधे से भी कम सच बोलते हैं और हैरान कुन बातें आपको बताऊंगा। 3 सहाफ़ियों को उन्होंने इसलिए बुलाया कि पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां पे सियासी पार्टियों के अपने टीवी चैनल हैं, सियासतदानों की अपनी लॉबीज़ हैं, सियासी जमातें जो हैं उनके भी अपने अपने सहाफ़ी हैं। मैं इसके अपोजिट सवाल आपसे पूछता हूँ, अगर इमरान खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करें या इस तरह से मीडिया से टॉक करें तो क्या वो सलीम सहाफ़ी, तलत हुसैन, हामिद मीर या चंद दीगर लोगों को अपने पास बुलाएंगे? नहीं बुलाएंगे। यही वजह है कि नवाज शरीफ साहब ने भी लंदन में जहाँ पे कई दर्जनों सहाफ़ी हैं उनमें से सिर्फ 3 का इंतखाब किया। ज़ाहिर है वो 3 उनके करीबी हैं, उनकी मैनेजमेंट में शामिल हैं, उनकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, तुरा इम्तियाज़ बन चुका हुआ है। मैं इनके ऊपर तनकीद नहीं कर रहा, पूरे पाकिस्तान में ऐसे है। क्या जो साबिर शाकिर थे, जो इमरान रियाज हैं, ये जो बाकी लोग हैं, क्या वो ऐसे नहीं करते इमरान खान साहब के लिए? बिल्कुल ऐसे करते हैं। तो क्या मियां साहब ने अगर किया तो इसमें कोई हर्ज है? मगर जो सामने बैठे सहाफ़ी थे जिनको उन्होंने इतनी दास्तान सुनाई, अगर मैं भी वहाँ बैठा हुआ होता तो एज ए इंसान, किसी सियासतदान की, नवाज शरीफ साहब की एज ए सियासतदान, एज ए साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की बातें सुन के मैं इमोशनल ना होता। एज ए इंसान जो कुछ कह रहे थे, जो बातें मैंने वहाँ पे सुनी, यकीनन मेरी आंखों में भी आंसू आ जाते, चूँकि हम दिल रखते हैं। एहसास है एक ज़्यादती हुई, एक बीवी को वो कोमे में छोड़ के जा रहे हैं और फिर जेल के अंदर जिस तरह से चीज़ें हुई, तो वो दास्तान ऐसी थी एज ए इंसान जो उन्होंने बताई, वो एक दुख भरी कहानी थी। मगर सियासतदान के तौर पे देखा जाए, ये चीज़ें तो सियासतदानों के साथ होती हैं। आपके साथ कोई नई बात तो नहीं हुई, या तो सियासत करें या घर बैठ जाएं, या ये सोबतें बर्दाश्त करें या फिर सियासत से आउट हो जाएं। अगर आपने पाकिस्तान जैसे मुल्क में सियासत करनी है तो यहाँ तो आपको जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरह फांसी पे भी लटका सकते हैं। आपको फिक्र किस चीज़ की? मगर आप लोग आधा सच बोलते हैं। मियाँ साहब आधा सच भी नहीं बोला आपने, तो आधे से भी थोड़ा सच बोला। वो कैसे? यहाँ मिसाल के तौर के ऊपर चंद और सहाफ़ी भी अगर बैठे होते जो आपकी मनपसंद के ना होते, तो मैं आपसे पहला सवाल ये पूछता कि मियाँ साहब ये बताएं, आपको इंसाफ चाहिए? वो कहते हैं हाँ। मैं उनसे ये भी पूछता कि मियाँ साहब किससे इंसाफ चाहिए? क्या वो जवाब दे सकते? फिर मैं ये भी उनसे पूछता कि मियाँ साहब ये बताइए कि आपके ऊपर ये केसेस किसने बनवाए? क्या वो जवाब दे सकते? फिर मैं ये भी पूछता कि मियाँ साहब आज जनरल बाजवा का और फैज़ हमीद का क्यों नाम नहीं लेते? मियाँ साहब आप वज़ीर-ए-आज़म थे, आपको वज़ारत-ए-उज़्मा के मनसब से फ़ारिग किया गया। कैसे फ़ारिग हुए? पनामा लीक आई। पनामा लीक कहाँ से आई? बैरूनी दुनिया से आई। आप जब वज़ारत-ए-उज़्मा से हटे तो शायद हकान अब्बासी आपकी पार्टी के वज़ीर-ए-आज़म बने मुल्क के। तो अगर आप ही की हुकूमत थी, आप ही वज़ीर-ए-आज़म थे, आप हटे तो आप ही की पार्टी की हुकूमत है, तो केसेस किसने बनाए आपके ऊपर? आप उनका नाम क्यों नहीं ले सके? फिर आप ने कहा जी कि मुझे इंसाफ चाहिए और मेरे जो 5 साल ज़ाया हुए वो कौन इंसाफ देगा? किससे इंसाफ चाहिए? आप नाम नहीं ले सकते। आपको इससे बड़ा इंसाफ और क्या चाहिए कि अगर आप ऐसी जंग लड़ने वाले थे तो जब यहाँ से बीमार अहलिया को छोड़ के पाकिस्तान चले गए, जेलों में चले गए, मैंने आपको जुल्फ़िकार अली भुट्टो कहा, दूसरा पाकिस्तान का, आपने कहा मुझे हमें वोट को इज्जत चाहिए, हमारे वोट को इज्जत दो, मुझे क्यों निकाला? जेल में रहने के बाद जहर की बातें फैली, फिर निकले, रिलीफ मिला, आज लंदन में बैठे हैं।
اگر آپ بھی ذوالفقار علی بھٹو بننا چاہتے ہیں, آپ کو بھی انصاف چاہیے, اگر آپ لڑنا چاہتے ہیں نظام سے یا آپ واقعی ووٹ کو عزت دینا چاہتے ہیں, تو لندن میں کیا ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ تو بیماریاں ساری جھوٹ ثابت ہوتی ہیں. بیمار تھے آپ کی اوپن ہارٹ سرجری بھی ہوئی تھی, آپ کے پلیٹلیٹس بھی کم ہوئے تھے, آپ کو ڈپریشن بھی ہے, آپ کو دل کی بھی بیماری ہے, لیکن پاکستان کیوں نہیں جا رہے آپ؟ جائیں وہاں پہ جن سے آپ کو انصاف چاہیے, جنہوں نے آپ کے اوپر ظلم کیا, ان کا نام لیجئے. آج کیوں نہیں نام لیتے؟ کیوں؟ میں اس کی وجوہات بتاتا ہوں. یہ کوئی بھی پاکستان کا سیاستدان, پاکستان کے جو چند غیر جانبدار صحافی ہیں, یہ ان کا سامنا کر ہی نہیں سکتے. وہ چاہے عمران خان ہوں, آصف زرداری ہوں, نواز شریف ہوں, خاص کر نون لیگ, ان کو پہلے پریکٹس چاہیے پھر انٹرویو دیں گے. یہ 10 بار تیاری کرتے ہیں پھر وہاں پہ بات کرتے ہیں. تو جب تک انسان نیٹ کلین ذہنی طور پہ صاف و شفاف نہ ہو, وہ میڈیا کا یا عام پبلک کا سامنا نہیں کر سکتا. میں یہ بات نہیں کہوں گا کہ سیاست کے اندر رواداری ختم ہوگی, اخلاقی اقدار مار گئی اور بےہودگی نے جگہ لے لی ہے. اس سے ہٹ کے بھی, چونکہ یہ لوگ سچ نہیں, ان کے سامنے سچا سوال آپ کر نہیں سکتے, یہ پورا سچ بول نہیں سکتے. پھر آپ دیکھیں کہ کس کس طرح کی حماقتیں ہوتی رہیں. میاں صاحب ٹھیک ہے آپ پاکستان نہیں جا رہے, جب حالات بہتر ہوں گے تو پھر آپ پاکستان میں جائیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں خان کا کہیں لانگ مارچ نہ ہو جائے, باقی چیزیں نہ ہو جائیں. اس سے بڑی چیزیں جو اس کے اندر شامل حال کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ میڈیا کو مینج کر کے تقسیم در تقسیم کر کے چیزوں کو پھر آگے بڑھ سکتے ہیں, تھوڑا سا ماضی کے اندر چلے جائیں, تو آپ نے کہا تھا کہ ووٹ کو عزت دی جائے. اگر ووٹ کو عزت دلوانی ہے تو کیا وہ لندن میں بیٹھ کے آپ ووٹ کو عزت دلوائیں گے؟ کل جن سے ووٹ کو عزت آپ کو چاہیے تھی, جنہوں نے آپ کو نکال کے عمران خان کو مینج کر کے الیکشن میں دھاندلی کر کے, میں کہہ رہا ہوں 70% مینج کر کے خان کی حکومت بنائی گئی تھی. آپ کا ووٹ بینک توڑنے کے لیے مولویوں کو لایا گیا تھا. آپ کے ساتھ کیا کیا نہیں کرنا چاہتے تھے وہ سب کچھ کر کے عمران خان آگے, آپ ختم ہوئے, عمران خان آئے. عمران خان کو ختم کیا آپ نے, ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ چھوڑا, اب آپ نے ان کی بیعت کر لی. تو مجھے بتائیں یہ قوم کو کیوں بیوقوف بناتے ہیں؟ جن لوگوں سے آپ کو انصاف چاہیے ان کی تو آپ نے بیعت کر لی. کس کو نہیں پتا کہ اسٹیبلشمنٹ نے آپ کی حکومت ختم کی؟ کون نہیں جانتا کہ 22 ارب روپے آپ دفاعی جو بجٹ نہیں دے رہے تھے, باقی چیزیں نہیں ہو رہی تھی, وہ چیزیں آپ کے سامنے آئی. کس کو نہیں معلوم کہ جو 10 سال آپ نے ایگزائل میں گزارے, آپ جب تیسری بار وزیر اعظم بنے تو آپ نے بدلے لینے شروع کیے. کس کو نہیں معلوم کہ آپ کو 2 تہائی اکثریت ملی تو آپ اکڑ گئے. جب آپ اکڑے تو پھر آپ نے کیا بڑے بلنڈر کیے, مودی کو بغیر ویزے کے بلا لیا, اپنے اداروں کو, ایجنسیز کو ہی نہیں پتا اور آپ اس کو اپنے گھر پہ بلا رہے ہیں. کلبھوشن یادو کا معاملہ ہو, باقی وہ بزنس مین لوگوں سے ملنا ہو, مری میں آپ کے پاس آن پہنچی اور پتہ ہی کوئی نہیں اور آپ کو لگا کہ 2 تہائی اکثریت لے لی ہے. یہ کون ہوتے ہیں؟ ملکی اداروں والے, ایجنسیوں والے, احساس ادارے, ان کو بتانے کی ضرورت کیا ہے؟ تو آپ نے اکڑ دکھائی. جب ان کی اکڑ سامنے آئی تو آپ کے ساتھ آپ کا انہوں نے کچمبر نکال دیا. نو ڈاؤٹ ایک زیادتی ہوئی تھی آپ کے ساتھ, بالکل میں مانتا ہوں. جہاں تک بات رہی ایون فیلڈ ہاؤس لینے کی, کرپشن کرنے کی, کون سا سیاستدان ہے میاں صاحب آپ سمیت جس نے کرپشن نہیں کی؟ کیا کوئی شخص حلف دے سکتا ہے؟ آپ لوگوں کو چاہیے آئندہ پریس کانفرنس میں بیٹھے عمران خان, زرداری, یہ لوگ بے شک غرق ہو جائیں, سر پہ قرآن رکھیں, حلف دیں, علماء سے فتویٰ لے لیں اس کے اوپر اور پھر کہیں ہاں میں کرپٹ نہیں ہوں, میں نے چوری نہیں کی. آپ لوگ ثابت ہی نہیں کر سکے. آپ کے کول و فیل میں تضاد, کبھی قطری کھاد, کبھی کچھ, کہاں سے آیا ایون فیلڈ ہاؤس؟ تو مان جائے نا, آپ حکومتوں میں تھے. آپ, ہمارے سیاستدانوں کا سلسلہ روزگار ہی یہی ہے کہ ہم نے پیسے بنانے ہیں, پیسے بنا کے پھر وہیں سے مکان بھی لینے, نہ صرف مکان خریدنے بلکہ دبئی میں آگے پیچھے انویسٹمنٹ کرنے یا کامیں بنوانے, پتہ نہیں کیا کیا چیز کرنی ہے. اگر آپ لوگ اتنے ہی مخلص ہو ملک کے ساتھ, ٹھیک ہے آپ کے دور میں تعمیر و ترقی ہوئی, ٹھیک ہے وہ آج سے 10 سال پہلے دور اور تھا, اشیاء کی قیمتیں ٹھیک تھی, پھر اور حالات ہوئے, کووڈ آ گیا, سیلاب آئے ملک کے اندر, چیزیں بدل گئیں, لیکن آپ نے بھی تو ووٹر کو عزت تو نہیں دی نا. اور کہتے رہے لیکن عملی طور پہ کام نہیں کیا. پھر رپیٹ کروں گا, نواز شریف صاحب الیکشن ہوئے 2 تہائی اکثریت سے جیتے, نکالا گیا ان کو, عمران خان کو لایا گیا, عمران خان کو لانے کے بعد اس کو نکال کے پھر ان کو لایا گیا. یعنی کہ یہ سارے ان لوگوں کی بیعت کرتے ہیں. اگر یہی مان لیا جائے, اگر میں یہ جملہ کہوں کہ پاکستانی سیاست کے اندر, حکومتوں کے اندر وہ پہلی کون سی حکومت ہے جو بغیر الیکشن کے اقتدار میں آئی, وہ حکومت یہ ہے پی ڈی ایم کی.
13 जमातें मिल के एक हुकूमत जिसकी 154 सीटें वो घर बैठा है, और जिनकी थोड़ी थोड़ी सीटें ये सारे मिलके हुकूमत के अंदर हैं, बगैर इलेक्शन के हुकूमत कर रहे हैं और फिर इकॉनमी ठीक करेंगे, फलां चीज़ ठीक होगी। कोई इकॉनमी से गर्ज नहीं है इनको अपने केसेस ख़त्म चाहिए थे, रिलीफ चाहिए था, वो मिल रहा है। अब शायद मियाँ साहब जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं, उनके रास्ते की रुकावट एक ही है, इमरान खान, उसका लॉन्ग मार्च और बाकी चीज़ें अभी समझ ही नहीं आ रही। ये सारा गोरख धंधा बना हुआ है। एस्टैब्लिशमेंट किसके साथ है? मियाँ साहब का वापस जाएंगे, इमरान लॉन्ग मार्च करेगा तो मुल्क की मैशत का क्या होगा? एक अजीब सी कहानी बनी है। बहरहाल मियाँ साहब आपने ठीक किया 3 सहाफ़ियों को बुला के प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक दुख भरी दास्तान थी, लेकिन एज ए इंसान देखूं तो मैं महसूस करता हूँ एज ए सियासतदान आपने पूरा सच नहीं कहा। आपके अंदर अखलाकी जुर्रत नहीं है। अगर आप में हिम्मत होती है एब्सोल्युटली नॉट, तो आपने कहा, लेकिन कहते वोट को इज्जत दो, फलां चीज़ कहते। लेकिन वो वक्त भी आएगा जब मियाँ साहब को फिर से ये बात याद आएगी, वोट को इज्जत दो और मुझे क्यों निकाला। अपना ख्याल रखिए, अपना फीडबैक दीजिए। अगले एपिसोड में फिर आपसे बात होती है। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ।